जी मुफ्ती साहब, इसमें एक तो मुतज़िला की बात हुई, तो दूसरी तरफ जो एक सवाल ये भी इसमें पैदा होता है कि जो ये पूरा जो अ, वहाबी जो उनका सोच है, वहाबी स्कूल ऑफ थॉट की, जो जिन्होंने इस चीज का रद्द किया है, तो ये जो मुतज़िला जो है, न्यू मुतज़िला जो है, तो थोड़ी तादाद में है, लेकिन ज्यादातर जो वहाबी स्कूल ऑफ थॉट जो है, उनका रद्द उनकी तरफ से ज्यादा आता है। तो उनकी जो शेख इब्न तैमिया की किताबों के अंदर जो चीज जिक्र किया, उन्होंने इसको निकाल दिया है। तो इनकी इन्होंने कुछ चीजें उसमें से ली हैं और कुछ अपने मतलब से, जो मतलब मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब की असल आइडियोलॉजी जो है, वो उनकी क्या थी, और जो अपने शेख को, वो हजरत तैमिया रहमतुल्लाह अलैह को अगर शेख मानते हैं, तो उसमें से उन्होंने चीजें क्यों उसमें से हजफ कर दी? बहुत चीज़ें उन्होंने हज़फ की हैं। इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह का आयरलैंड की जो लाइब्रेरी है, वहाँ पर एक किताब है और उसका नंबर भी हमने लिखा हुआ है। वहाँ पे एक मोटी जिल्द है और उसमें मुख्तलिफ़ रसाइल वो जिल्द किए गए हैं। वो अगर मिल जाए तो इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने अपने मुताल्लिक़ ख़ुद लिखा है कि वो कैसे सूफ़ी हैं, और इब्न क़ुद्दामा के वास्ते से वह शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के ख़लीफ़ा हैं। वहाबी इस किताब को दुनिया में छपने देते हैं, मार ना दें। पूरी वहाबियत क़त्ल व गारत गरी, लोगों को मारना और कुफ्र के फतवे लगा लगा के हर एक को इस्लाम से ख़ारिज करना, ये है कुल। हत्ता कि अभी कुछ साल पहले हमने कई मरतबा इसका ज़िक्र किया। जब आदमी के दिल पे चोट लगती है तो फिर आहों की तादाद कोई नहीं गिनी जाती। इतना बदबख्त है कि कहता है हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक खोदो और मैयत को किसी नामालूम मुकाम पर दफन कर दो, क्योंकि शिर्क का सबसे बड़ा अड्डा और मरकज़ यही है। और इस पे सऊदी फरमा रवा लिखते हैं कि ये नहीं हो सकता, ये नामुनासिब है। बुला के दुर्रे क्यों नहीं लगाते, ताज़ीर क्यों नहीं लगाते कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हो गई कि हज़रत रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जसद अतहर को के मुताल्लिक़ तुम ये राय और ये बातें करो। इन वहाबियों ने कभी कुछ पढ़ा भी है? खाल उलमा रह गए उनमें भी। ये अभी हाफिज़ इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह के फतहुल बारी के जो हाशिए आए हैं, अशरी भी काफिर, फ़लाँ भी काफिर, फ़लाँ भी काफिर। ये तो मोहम्मद बिन सलमान ने अभी कहा ना, उसने कहा दुनिया में जितने मराकिज़ हैं जिनको तक़वियत मिल रही है यहाँ के माल से, हम उनके फ़ंड्स बंद कर रहे हैं। कि सऊदीया ही के पैसे पे उछलना था ज़्यादा, अब फंड्स जब बंद हो रहे हैं तो अब पता चल रहा है कि क्या क्या हो रहा है। इब्न क़य्यम के मदारिजुस सालिकीन, जहाँ उन्होंने ऐसी बात लिखी सबको, और नाम क्या है, तलख़ीस है और ख़ुलासा है। खशूनत, दरिंदगी, खून, कत्ल, मारो, सबको काफिर कहो। ये खासा रहा है 3 सदियों तक। अगर आपको इसकी तफसील चाहिए हो तो फुलवारी शरीफ में बड़े हज़रत रहमतुल्लाह 1926 में हज पर गए थे, उन्होंने लिखा है कि क्या क्या करते हैं और क्या दुर्गत बनाते हैं, ज़रा देख लें। और एक की बजाय 2 शाह सऊद ने मुकर्रर किए थे, अब्दुल अज़ीज़ ने मुकर्रर किए थे। सऊद का दौर तो कुछ बाद में आया है। 2 लड़के जवान बिल्कुल, ताकि एक काबू करे दूसरा मारे। है अदब शर्त मुँह न खुलवाएं। कहीं जो मोहब्बत का नाम हो, कहीं जो दिल पे चोट पड़ती हो कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान थी, कहीं जो अल्लाह का इश्क, अल्लाह के साथ ताल्लुक़। इस्लाम 2री और 3री सदी में ही बर्बाद होकर रह जाता जब वो कानूनी हैसियत इख्तियार कर रहा था। नमाज में इतने फ़राइज़ हैं, इतनी सुन्नतें हैं, हज में ये फ़र्ज़ है, ये सुन्नत है।
بالکل قانونی ایک دین بن کے رہ جاتا ہے. جیسے عیسائی تباہ ہوئے، جیسے یہودی تباہ ہوئے، یہ کرو گے اتنا ثواب، یہ کرو گے اتنا، یہ کرو گے ایسے. یہ تو خدا کی رحمت اور صوفیوں پہ خدا ان کی قبروں کو نور سے بھر دے، جنہوں نے اس میں آ کے محبت کی چاشنی ڈالی. انہوں نے کہا بالکل ٹھیک ہے، اس جرم کی یہ سزا ہے، لیکن جن حالات کی بنا پر جرم ہوا ہے ان حالات پر بھی تو غور کرو. اسی لیے ہم بار بار کہتے ہیں کہ انسان سے جو گناہ معاشرے کے جبر سے ہوتے ہیں، امید ہے اللہ کے ہاں اس کی سزا ایسی نہیں ہوگی جو گناہ خود آزادی سے ہوتے ہیں. فرق کرنا چاہیے. کوئی تو آخر چیز تھی کہ بیت اللہ سامنے ہے اور حضرت رسالت پناہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ وہی جا کر غار حرا میں آ رہی ہے. وہی جو سب سے بڑی چیز ہے خدا کی طرف سے. بیت اللہ موجود ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس موجود ہیں. اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کیا کہ غار حرا کہ وہی بیت اللہ میں نازل ہو جائے. غار حرا میں تشریف لے گئے، وہاں پر آئیے بھائی. کوئی امت میں پوچھنے والا نہیں تھا. حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے مکہ مکرمہ حرم شریف نظر آتا ہے، جہاں سے کعبۃ اللہ نظر آتا ہے، سامنے پہاڑ پر اپنی خانقاہ کھولی تھی. حضرت کی خانقاہ تھی، پھر انہوں نے مٹا دی تھی. حضرت رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ مبارک، روضہ مبارک اندر کا حصہ سب نظر آ رہا ہے، اور دلی سے جاتے ہیں حضرت مرزا مظہر جان جانا رحمۃ اللہ علیہ کے باقی لوگ، اور وہاں جا کے خانقاہ کھولی تھی. یہ تو سب بلڈوز ہوئی ہیں جب وہابیت کا اثر جتنا بڑا ہے. کوئی نہیں پوچھتا کہ حضرت رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی تلواریں تھیں، 1980 تک بھی رہی ہیں. اس کے بعد بھی ہم نے زیارت کی ہے. کہاں گئیں وہ؟ کہاں لے گئے؟ کچھ پتہ نہیں. مودودی صاحب جیسا آدمی جو تصوف کو چنیاں بیگم فرماتے رہے، تحریر کرتے رہے، اس مقام پر جب پہنچے ہیں نا اپنے سفر نامہ حج میں، تو افسوس کا اظہار کیا ہے کہ جو دور قدیم کی یادگاریں تھیں، ان کو چاہیے تھا کہ کم سے کم وہ نہ مٹاتے، مسلمانوں کی تاریخ محفوظ رہتی. ساری چیزیں لکھی ہیں. شورش کاشمیری نے چٹان رسالہ نکالتے تھے. جب سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا کے مزار پر گئے ہیں تو وہ اپنے آپ میں ضبط نہیں کر سکے. آ کے پوری نظم لکھی ہے ظفر علی خان نے، شورش کاشمیری نے ان سعودیز کے خلاف. انہوں نے کہا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی ہیں، وہ فرماتے ہیں میرے جسم کا ٹکڑا ہے، ان کو اپنی جان سے پیاری اپنی بیٹی تھی، اور میں اس قبر کی ویرانی کو دیکھ کے اپنے آنسوؤں کو ضبط نہیں کر سکا کہ یہ حال اس ہستی کا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس کے لیے اٹھ جاتے تھے، اور جس سے اتنی محبت تھی. پوری شورش کاشمیری نے اور ظفر علی خان نے جو ان کو سنائی ہیں وہ تو الگ بات ہے. یہ سب مشاہدات ہیں لوگوں کے، سب کچھ دیکھا ہے. اور واللہ عالم، ہمیں اس کی تحقیق نہیں ہے، لیکن آج کل بہت سے علماء نے یہ کیسٹ سن کی آ رہی ہیں کہ سعودیز کہتے ہیں کہ جس طرح قادیانی کافر ہیں اسی طرح دیوبندی بھی کافر ہیں. بریلوی تو پہلے ہی مشرک تھے، اب دیوبندی بھی کافر ہو گئے. ہمیں خود تحقیق نہیں ہے کہ مسئلہ کیا ہوا ہے، لیکن بڑے بڑے علماء انڈیا کے کہہ رہے ہیں کہ یہ ہوا ہے، اور ہم سب کو کافر قرار دیا ہے انہوں نے. یہ کیا طریقہ ہے؟ ولیعص باللہ.